इंतखाबी मुहिम चल रही है, सबकी चल रही है सिवाय तहरीक इंसाफ के, जहां तमाम जमातें बड़ी आजादी से अपनी इलेक्शन मुहिम चला रही हैं, जलसे जुलूस कर रही हैं। वहां तहरीक इंसाफ को जलसे जुलूस करने में बहुत सी मुश्किलात का सामना है। जलसे जुलूस से ज्यादा वो बचाने की कोशिश कर रहे हैं। कल उन्होंने एक रैली का पूरे पाकिस्तान में ऐलान किया था। जो फुटेजेस देखी उसमें देखा मोटरसाइकिल्स पर लड़के आगे आगे और पुलिस पीछे पीछे। इलेक्शन के सीन से ज्यादा ये एक फिल्मी सीन लग रहा था। इस पर आते हैं थोड़ी देर में कि तहरीक इंसाफ के मसाइल क्या होंगे, बाकी सियासी जमातें क्या करेंगी। लेकिन अगर आप देखें तो सियासी जमातों ने मंशूर जारी कर दिया। क्या ये मंशूर सिर्फ कागज के टुकड़े साबित होंगे और इस पर पकौड़े और समोसे पकेंगे और तले जाएंगे, या इन पर कोई अमल भी करेगा? इसका फैसला तो वक्त ही करेगा। लेकिन अगर आप तारीख देखें तो तारीख इन मंशूरों पर हंसकर मुंह दूसरी तरफ फेर लेती है। ये वो लॉलीपॉप हैं जो हर इलेक्शन में लोगों को दिए जाते हैं, लफाजी की हद तक होते हैं। अमल करना सियासी जमातें शायद समझती हैं कि उन पर अमल करना इतना जरूरी नहीं है। इंतखाबी सियासत चल पड़ी है। हमारी इंतखाबी सियासत में पंजाब का बड़ा कलीदी किरदार है। जो पंजाब जीतता है वो विफाक में भी अपनी हुकूमत बनाता है। आजकल की मार्केट की खबर यह है कि मियां नवाज शरीफ अगले वजीर आजम होंगे। वो तो लंदन से जहाज पर ही वजीर आजम बनकर सवार हुए थे। उनके रास्ते के सारे कांटे साफ कर दिए गए, लेकिन इलेक्शन फिर भी जीतना ही पड़ेगा। उसके लिए जोर भी लगाना पड़ेगा। शायद अब आके मुस्लिम लीग नून को एहसास हुआ और उन्होंने जलसे जुलूस शुरू किए। अब इतनी मदद के बाद भी अगर मियां साहब ना जीते तो ज्यादती होगी। बहुत से तजिया निगार उनको वाज़े अक्सरियत देने को तैयार नहीं। लगता है मखलूत हुकूमत ही बनाएंगे। लेकिन उनका मुकाबला पंजाब में है किससे? जाहिर है कुछ सियासी जमातें, पीपल्स पार्टी अंदरून सिंध, वो अपना अच्छा परफॉर्म करेगी। ऐसा लगता है तहरीक इंसाफ का ज्यादातर जो जोर मुकाबला होगा किसी और से होगा, मुस्लिम लीग नून से नहीं होगा खैबर पख्तूनख्वा में। लेकिन पंजाब, जैसे मैंने कहा, वो बैटल ग्राउंड है जहां से वजीर आजम चुने जाते हैं। किससे मुकाबला किसका होगा? बिलावल भुट्टो जरदारी का ख्याल है कि मुकाबला तीर और शेर का है। क्या पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को टफ टाइम दे सकेगी? जनूबी पंजाब में पीपल्स पार्टी नताइज से ज्यादा पुरुमीद है और कुछ हलकों को देखकर लगता है कि इस मर्तबा शायद उनके उम्मीदवार कुछ ज्यादा बेहतर पोजीशन में भी होंगे। लेकिन पिछले दो इंतखाबात में पंजाब में पीपल्स पार्टी डबल फिगर्स में भी दाखिल नहीं हो सकी थी। इन इंतखाबात में अच्छी कैंपेन बिलावल भुट्टो ने अब तक चलाई है। क्या वो कोई डेंट पंजाब में डाल सकेंगे? कितनी सीटें जीतेंगे पंजाब से? यह फैसला वक्त पर छोड़ते हैं। कैंपेन अच्छी जरूर, लेकिन क्या पंजाब में मुकाबला तीर और शेर का है? कुछ जगहों पर होगा, लेकिन असल मुकाबला अगर कहा जाए कि मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आजाद उम्मीदवारों के दरमियान है, तो शायद गलत नहीं होगा। क्या होगा उसमें? अब अगेन ये वो इलेक्शन है जिसमें आप बहुत ज्यादा प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि हालात, कुछ वाकयात, कुछ ऐसी चीजें हैं जो अभी 8 फरवरी को क्या होगा वो देखेंगे। लेकिन एक चीज जरूर है, एक सियासत में तब्दीली आई है। एक वक्त था पाकिस्तानी सियासत में हवा का बड़ा चर्चा हुआ करता था। किसकी हवा चल पड़ी है? हवा उसकी तरफ चल पड़ी है, और जिसकी तरफ चलती थी अक्सर वोटर भी उसकी तरफ चल निकलता था। यह माजी में चंद साल पहले तक के अवामिल इसी तरह होते थे कि जिसकी आवाज लग जाती थी कि उसके साथ तमाम कुव्वतें हैं, वो इलेक्शन जीत जाएगा। इसी को हवा कहा जाता था। फिर यह भी कहा जाता था कि कौन बाहर निकल गया, अब किसकी बारी है, वोट भी उसी को पड़ता था। लेकिन 2018 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून ने इस हवा को, या इस हवा के कॉन्सेप्ट को गलत साबित किया और वो पंजाब की अक्सरियती जमात बनी। यहां तक कि वो पंजाब में कम से कम सूबा पंजाब की हद तक हुकूमत बनाने की पोजीशन में थे। लेकिन जहांगीर तरीन साहब के जहाज ने आजादों का मेला लूट लिया। क्या तहरीक इंसाफ ये कर पाएगी? वो हवा के रुख के मुखालिफ, क्या वो जीतने में कामयाब हो सकेंगे? यह है सबसे बड़ा सवाल जिसका जवाब हमें अब 8 फरवरी को मिलेगा। एक बड़ा सख्त मुकाबला है। जो कहते हैं अंग्रेजी में ऑड्स आर स्टैक्ड अगेंस्ट देम। वी विल सी कि वो कैसा परफॉर्म करते हैं। पाकिस्तानी सियासत भी थोड़ी बदल रही है। वोटर भी अब वो पहले वाला वोटर नहीं है। सोशल मीडिया का दौर है। आपको याद होगा 2022 में जो जिमनी इलेक्शन पंजाब में 20 सीटों पर हुए थे, तहरीक इंसाफ 15 सीटें उसमें से जीत गई थी। हमजा शहबाज उस वक्त टेक्निकल वजीर आला थे,
لیکن جب لوگ نائل ہوئے تو اس کے بعد ان کو ٹیکنیکل وزیر اعلیٰ بنایا گیا. ووٹروں نے بساط پلٹ دی. یہی چیلنج تحریک انصاف کے سامنے آج بھی ہے. کیا ان کا ووٹر تمام تر مشکلات کے باوجود نکل کر ان کو جتا سکے گا؟ بہت سے لوگ جیل سے الیکشن لڑ رہے ہیں. 8 فروری دور نہیں ہے. یہ تمام فیصلے 8 فروری کو ہو جائیں گے. لیکن ایک بات طے ہے کہ انتخابات کا اتنا پھیکا ماحول شاید میں نے نہیں دیکھا. اب جا کر مسلم لیگ نون نے جلسے شروع کیے ہیں، ورنہ صرف پیپلز پارٹی ہی اب تک جلسے کر رہی تھی. اور جیسے میں نے کہا، ایک بڑی اچھی کیمپین بنائی تھی پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے. تحریک انصاف اتنی مشکل میں ہے کہ ان کو کوئی شاید جیتنے کا چانس بھی نہیں دے رہا تھا. اب سے کچھ عرصے پہلے تک پہلے کہا جاتا تھا کہ عمران خان کو سزا ہو گئی، وہ جیل میں ہیں، پی ٹی آئی ختم ہو گئی. پھر کہا گیا کہ ان کو انتخابات میں امیدوار نہیں ملیں گے. لائنیں لگ گئی، امیدوار آ گئے. آج بھی مسلم لیگ نون یہ مانتی ہے، اور یہ جن لوگوں سے میری بات ہوتی ہے، کہ پنجاب میں ان کا مقابلہ تحریک انصاف کے آزاد امیدواروں سے ہی زیادہ ہے. حالات کی ستم ظریفی یہ بھی ہے کہ پہلے عمران خان کا نام تک نہیں لیا جا سکتا تھا. پارٹی پر مشکلات بڑھنی شروع ہوئیں. بڑے بڑے لیڈرز کی نے سیاسی جماعت چھوڑ دی. آپ نے دیکھا سیکرٹری جنرل اسد عمر صاحب، فواد چودھری اور بہت سے لوگ. ایک لائن لگی تھی جو لوگ پریس کانفرنس کر رہے تھے، پارٹی چھوڑ رہے تھے. ایک تانتا بندھا ہوا تھا. سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ چھوڑ گئی، سزا ہو گئی. عمران خان صاحب کو جیل چلے گئے، آج تک جیل میں ہیں. تکنیکی بنیادوں پر پارٹی کا نشان لے لیا گیا. ہر امیدوار ایک مختلف نشان پر الیکشن لڑ رہا ہے. ایک ناممکن سی کیمپین لگتی ہے تحریک انصاف کی الیکشن کیمپین، کیونکہ ایک سمبل ساروں کو بتانا ایک آسان کام ہے، لیکن ہر حلقے میں ایم این اے اور ایم پی ایس کے اگر مختلف سمبلز ہوں، انتخابی نشان ہو، بڑا مشکل کام ہے اس کو ہر حلقے میں پہنچانا. بینر پوسٹر ان کے لگ نہیں رہے. میں ابھی پنڈی بھی گیا، اسلام آباد میں جگہ جگہ جہاں میں جاتا ہوں دیکھا کہ ان کے بینر پوسٹر نظر نہیں آتے. دوسری سیاسی جماعتوں کے بینر پوسٹر نظر آتے ہیں. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کیا کر پائے گی اس تمام کے دوران تحریک انصاف. اس کے بعد بھی تحریک انصاف نے ایک راستہ نکالا کہ انتخابی نشان اپنے ووٹر کو بتانے کے لیے سوشل میڈیا کو استعمال کرنے کی کوشش کی. تو تمام ویب سائٹس گزشتہ ایک ہفتے سے بلاک کر دی گئی ہیں. پنجاب جو سب سے بڑا سیاسی جنگ کا میدان ہے، اب تک میں نے تحریک انصاف کا کوئی جلسہ نہیں دیکھا، کوئی نظر سے نہیں گزرا. اتوار والے دن صوبے بھر میں ریلیوں پر یا پورے پاکستان میں ہم نے فوٹیجز دیکھی، ریلیوں پر کریک ڈاؤن نظر آئے. جس دن ہر سیاسی جماعت جلسے کر رہی تھی، میاں صاحب سیالکوٹ میں بقول مسلم لیگ نون کے جمع خفیر سے خطاب کر رہے تھے. بلاول صاحب ایک بڑا امپریسو جلسہ لیاقت باغ پنڈی میں ایک پاور شو کر رہے تھے. آزادی سے مہم چلا رہے تھے، آزادی سے اپنا الیکشن لڑ رہے تھے. تحریک انصاف کی ریلیوں پر کریک ڈاؤن نظر آیا. آج ہر چینل پر خبر تھی کہ ایف آئی آر درج کی گئی ہیں. ہر الیکشن کیمپین میں عموماً حالات اس طرح کے ہوتے ہیں. کل جو کراچی میں نے دیکھا جس طرح ایس ایچ او کے ساتھ برتاؤ کیا گیا، مجھے لگتا ہے اب تحریک انصاف کو سبق سیکھ لینا چاہیے. یہ بھی ریاستی نمائندے ہیں. یہ واقعات اور یہ حالات جب آپ ریاستی جو اہلکار ہیں ان پر تشدد کریں گے، وہ کوئی اتنی اچھی چیز یا اتنے آئی تھاٹ پی ٹی آئی وڈ ہیو لرنڈ اے لیسن. لیکن پھر بھی کل دیکھا گیا ان کی تمام لیڈرشپ پر ایف آئی آرز کی گئیں، لوگ ان کے گرفتار ہوئے، مزید گرفتار ہوں گے. ان کو بھی پرامن کوشش کریں. ظاہر ہے حالات خراب ہے، لیکن اس کے باوجود پرامن کیمپین چلانے کی کوشش کریں. لیکن دوسری طرف انتخابی کیمپین ہر سیاسی جماعت کا حق ہے.